बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे पाकिस्तानियों, जो कुछ हो रहा है उससे पूरी कौम परेशान है, लेकिन एक शख्स वो आग से खेल रहा है। उसको अंदाजा नहीं है कि जो कुछ वो आलमी ताकतों की बैकिंग के साथ कर रहा है और खुद को नाकाबिले तस्खीर समझ बैठा है। उसको ये लगता है कि क्योंकि तमाम आलमी ताकतें, पावर्स दैट बी जो हैं, वो उसकी बैकिंग पे खड़ी हैं, तो वो जो मर्जी चाहे कर सकता है। आज मैं आपको बताता हूँ कि उसने शरीफों को घर भेजने का ऐलान भी कर दिया है। बल्कि वो बात जो हम शुरू से कर रहे हैं कि तमाम सियासतदानों को घर भेजने का फैसला इसने कर लिया है और ये खुद कब्जा करेगा। अब उसका बाकायदा ऐलान कर दिया गया है। मैं वो आपको सुनवाऊंगा जिस तरह ऐलान किया गया है, जिससे करवाया गया है, आपको सब कुछ बताता हूँ। लेकिन जैसे मैंने आपसे कहा था कि इमरान खान की सेहत के साथ जिस किस्म का खिलवाड़ किया गया है, उसको हम डिग डीप करेंगे और मैं आपको बताऊंगा कि एक्चुअली क्या किया जा रहा है और किस तरह इमरान खान को तशद्दुद का निशाना बनाया जा रहा है। इमेजिन मैं आपको कुछ ऐसा देता हूँ खाने में, या आपको कोई ऐसी ड्रग देता हूँ जिससे आपको गनूदगी तारी हो जाए, लेकिन उसके साथ मैं आपको कोई ऐसी ड्रग मिला के देता हूँ कि आप सो ना सके, तो किस किस्म की अजियत होगी? क्या आप मुसलसल गनूदगी में हैं लेकिन आपको नींद नहीं आ रही, और उसके साथ आपके आसाब पे दबाव शुरू हो जाए, आपको थकावट फील हो, आपको उसके साथ साथ मसल में और हड्डियों में दर्द और वीकनेस महसूस, यानी आप एक तरफ बंदे को ड्राउजी बना रहे हैं, एक तरफ आप बंदे को डिजी बना रहे हैं, और एक तरफ उसको ऐसी दवाई दे रहे हैं जिससे उसको इंसोम्निया हो जाए, यानी उसकी नींद खराब हो जाए। उसको नींद ना, इंसोम्निया होता है जब इंसान को नींद नहीं आती, और फिर आप उसको नींद की गोली पे भी लगा दें। मेरे पाकिस्तानियों में आपके सामने ये तफसील रखता है। ये हैं वो दवाइयाँ। अगर हम इनको बड़ा करके एक दफा देखें, आप ये स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। ये वो दवाइयाँ हैं और इनके नीचे कॉमन साइड इफेक्ट्स लिखे हुए हैं। मैं इसको जरा सामने अपने रखता हूँ, इसको थोड़ा सा हम अपने लिए बड़ा कर लेते हैं ताकि हम लोगों को समझने में आसानी हो कि क्या लिखा हुआ है। और मैं आपके सामने ये कॉमन साइड इफेक्ट्स इसके पढ़ता हूँ। ये नोरवास जो है, इससे डिजीनेस होती है, लोअर लेग्स एडिमा हो जाता है, यानी आपकी टांगे सूज जाती हैं, आपके टखने सूज जाते हैं, आपके चेहरे पे फ्लशिंग होती है, आपको थकावट महसूस होती है और सर दर्द होता है। ये रिपोर्ट में लिखा हुआ है कि इमरान खान को सर दर्द की शिकायत हो रही है। अब आगे चले। डियोवान, ये जो दूसरी दवाई है, इससे आपको फिर वही फर्स्ट वाली में जो डिजीनेस है, दूसरे में भी डिजीनेस होती है, लाइट हेडेडनेस होती है आपको। ये भी पिछले दिनों जो कुछ साफियों के जरिए खबर है, इसमें ये भी कहा गया कि लाइट हेडेड फील कर रहे हैं इमरान खान। फटीग होती है, यानी थकावट होती है, और पोटेशियम लेवल बढ़ जाए तो आपकी किडनीज पे कैसा असर होता है ये आप जाहिर है किसी भी डॉक्टर से पूछ सकते हैं, बल्कि आप तो आप सर्च कर सकते हैं खुद ही। तीसरी चीज एक्सफोज, ये जो दवाई दी जा रही है, इससे भी आपकी टांगों में और टखनों में स्वेलिंग होती है, इससे फिर आपको वही डिजीनेस होती है, इससे आपको सर दर्द होता है और आपको वही फटीग होती है। ये जरा आप स्टेप वाइज जरा समझते जाएं कि एक तरफ डिजीनेस की दवाइयां दी जा रही हैं, फटीग यानी थकावट भी हो, आप डिजी फील करें, लेकिन उसके साथ जो दवाई दी जा रही है वो क्या है? सिटानियो या साइटानियो। ये दवाई क्या करती है? ये दवाई नौजिया पैदा करती है, यानी आपको मतली होती है, मुंह आपका खुश्क हो जाता है और आपको स्लीपीनेस और फिर इंसोम्निया हो जाता है, यानी आपको नींद तो आ रही है लेकिन आप सो नहीं पा रहे, आपको पसीना ज्यादा आता है, आपका मैदा खराब हो जाता है। उसके बाद अगली दवाई लेक्सोटनिल जो दे रहे हैं, ये तो बड़ी मशहूर दवाई है, बहुत सारे लोगों ने आपने इस्तेमाल भी शायद की हो। इससे फिर वही ड्राउजीनेस, डिजीनेस, और इसका ये है कि इसकी आपको लत भी लग जाती है। ये वो दवाई है जिसकी लत लग जाती है इंसान को अगर लगातार दी। इससे क्या होता है? आपके मसल कमजोर हो जाते हैं और आपकी अलर्टनेस कम हो जाती है, चुस्ती यानी आपके अंदर खत्म हो जाती है, और आप अनस्टेडी हो जाते हैं। अनस्टेडी का मतलब यह है कि आप लड़खड़ाना शुरू कर देते हैं। ये जो खबरें दी गई थी ना, तो इमरान खान के हाथ कांप रहे हैं, टांगे कांप रही है, वो ऐसी दवाइयों के असरात होते हैं। फिर हम नीचे देखते हैं रोलिपेस जो है, ये आई थिंक होती है कोलेस्ट्रॉल लवरिंग के लिए। तो इसमें क्या होता है? मसल एक वीकनेस, जॉइंट पेन, स्टमक पेन, हेडेक और लिवर एंजाइम में भी माइल्ड तब्दीली हो सकती है आपके। तो इमरान खान को ये दवाइयां दी गई हैं। अच्छा, ये दवाइयां देना अगर वाकई आपको जरूरत हो तो ठीक है, देनी चाहिए दवाइयां, लेकिन इमरान खान का ब्लड प्रेशर महज 140/100 है। इतनी दवाइयां लगा दी गई हैं। ये तो मैंने आपको चंद बताई है ना, और भी बहुत सारी हैं जो लगाई गई हैं। ब्लड प्रेशर 140 और 100, आप किसी डॉक्टर से पूछ लें, एक 74 साल के बंदे के लिए बहुत ज्यादा ब्लड प्रेशर नहीं है। विच मीन्स कि इमरान खान को मुसलसल तिब्बी मुआयने के बाद जो जेल में कराया गया, या जबरदस्ती जोर जबरदस्ती अंधेरे में ले गए उनको अस्पताल, वहां पे डॉक्टरों से जो दवाइयां मुबैना तौर पे लिखवाई जा रही हैं, जिस तरह से, असल में खराबी उन दवाइयों से पैदा की जा रही है। इमरान खान के अंदर ऐसे साइड इफेक्ट्स और ऐसी कमजोरी पैदा करने की कोशिश की जा रही है कि उनके असाब चटक जाएं, क्योंकि
आसाब की जंग एट द एंड ऑफ द डे। इमरान खान की आसाब चटकेंगे तो वो शिकस्त मानेंगे ना, जब तक आसाब मजबूत रहेंगे इमरान खान तो शिकस्त तस्लीम करने वाले नहीं। और सबको ये पता है उनको ड्रग्स पे लगाया जा रहा है, यानी दवाइयों पे लगाया जा रहा है, ऐसी दवाइयों पे जिसकी इमरान खान को कभी जरूरत नहीं है। मैं दावे से ये बात कहता हूं कि इमरान खान को किसी दवाई की जरूरत नहीं। आंख का जो उनका इशू हो गया था उसका कोई क्योर नहीं है मेडिकल साइंस में, मैं चैलेंज करने के लिए तैयार हूं। तो उसके अलावा इमरान खान को तो किसी दवाई की वैसे भी जरूरत नहीं थी। इमरान खान को जो जरूरत है वो है कि अगर जेल में इमरान खान ने रहना है तो उसी तरह जैसे आम कैदी रहते हैं, उनको तमाम वो सहूलियात हों जो आम कैदियोों को होती हैं, उनको मुलाकात के लिए जो दिन है उनमें उनकी मुलाकात, उनके लिए नॉर्मल लाइफ कर दी जाए तो उनके बाकी के सारे मसाइल हल हो जाएंगे। इमरान खान को कोई एज सच मेडिकल इशू नहीं है। इमरान खान के मेडिकल इश्यूज क्रिएट किए गए हैं और आगे किए जा रहे हैं। तो ये मैंने आपको लाजमी बताना था। अब खदशा क्या महसूस हो रहा है, सो कॉल्ड सारी हुकूमती क़यादत जो है वो बरसे गौर के घर पहुंच जाती है, ये अचानक अच्छे हो जाते हैं, इनके दिल के अंदर अच्छाई आ जाती है और ये बरसे गौर की वालदा का अफसोस करने पहुंच जाते हैं। इसमें इसाक डार भी पहुंच जाते हैं और भी बहुत सारे आपको नजर आ रहे हैं, नून लीग के राना सनाउल्लाह समेत, इसमें पीपल्स पार्टी के आपको नदीम अफजल चंद नजर आ रहे हैं और भी लोग नजर आ रहे हैं। ये बात तो हम जानते हैं कि इनके अंदर एक बोन ऐसी नहीं है जिसमें कोई अच्छाई हो। इन दोनों जमातों के अंदर जो लोग हैं, हमने देख लिया है इनका रवैया पिछले कुछ अरसे में कि हमें जो अगर कोई शक था भी कि इनके अंदर कोई इंसानियत है, कोई अच्छाई है, तो वो नहीं है इनके अंदर। तो तासुर पता है क्या कायम किया जा रहा है, इमरान खान तो हमने नकारा कर दिया है या नकारा हो गया है, वो तो बाहर नहीं आने वाला। तो हमें बैरिस्टर गौर वाली पीटीआई कौन सी, जरा सुनिएगा, ये वाली, इसको हम बड़ा करके देखते हैं। मैं सारे मुतलका लोगों से कंफर्मेशन के बाद सोशल मीडिया पर इन खबरों की तरदीद करता हूं कि गुज़श्ता कुछ दिनों से खान साहब जेल के अस्पताल में हाई ब्लड प्रेशर या किसी और मर्ज की वजह से जेर इलाज हैं। मैंने फैमिली को आगाह किया है। एक बार फिर मैं सबसे रिक्वेस्ट करूंगा कि खान साहब और बुशरा बीबी की सेहत के बारे में बगैर कंफर्मेशन कोई खबर ना चलाएं। अलबत्ता दोनों जेल में नाक बंद है और हम इनके इलाज और रिहाई का मुतालबा करते हैं। ये 1 अगस्त को उन्होंने पोस्ट किया था कि मैं कंफर्म करता हूं कि इमरान खान का ऐसा कोई इलाज नहीं चल रहा ब्लड प्रेशर। आज जो रिपोर्ट पेश हुई है उसमें लिखा गया है कि 1 अगस्त को ही इमरान खान को डॉक्टर ने देखा था, दिल के डॉक्टर। तो बैरिस्टर गौर को किसने बताया था और ये गारंटी वो कैसे दे रहे थे कि मैं कंफर्म करता हूं? ये वाली पीटीआई जो करनैली बयानिए पर चलती है ये कबूल है और इसके पास सारी सियासी क़यादत को जर्नैलों ने जो जाने की इजाजत दी है, ये ज़हन में रखिएगा, ये इतने आजाद नहीं है कि खुद आ सकते। अगर जर्नैल इजाजत नहीं देंगे कि नहीं जाना किसी पीटीआई लीडर के, तो ये नहीं जा सकते। उन्होंने बैरिस्टर गौर की वालदा के अफसोस के लिए जाने दिया। ये लोग तो टॉयलेट अपनी मर्जी से नहीं जा सकते, उन्होंने जाने दिया, विच मीन्स ये वाली पीटीआई जर्नैलों को भी कबूल है और सबको भी कबूल। कल मैंने आपको क्या क्लिप सुनाया था, इख्तियार वली था कि पता नहीं वो कौन, जी वो गरीब शाह है वो भी, कि जी पीटीआई में सारे बुरे लोग हैं। मैं तो हैरान हूं कि बैरिस्टर गौर जैसे अच्छे लोग, असद कैसर जैसे अच्छे लोग, अली मोहम्मद खान जैसे अच्छे लोग, बैरिस्टर उमैर नियाजी जैसे अच्छे लोग, और एक दो और का भी उसने कोई नाम लिया था कि इतने अच्छे लोग कैसे हैं पीटीआई में, बाकी सब तो ऐसे ही हैं गलत लोग। वही अच्छे लोग आज उनके पास बाजमात सारे पहुंच गए हैं। इससे पहले भी कुछ ऐसी चीजें हो चुकी हैं, इससे पता चलता है कि कौन अच्छे लोग हैं और कौन अच्छे लोग नहीं हैं। तो मेरे पाकिस्तानी, मैं बार बार आपको बताता हूं, अब सूरत हाल को हमने एक और एंगल से देखना है। सईद गनी पीपल्स पार्टी के अहम रहनुमा है। बिलावल की बोतल शोतल पानी की खोलने की ड्यूटी इनकी अक्सर होती है। बिलावल से जो पानी की बोतल नहीं खुलती नेस्ले की, तो वो फिर वो खोल के देते हैं उनको, हमने देखा हुआ है ये टीवी में। वो कुछ बोल रहे हैं सुबहों के हवाले से, मैं चाहता हूँ जरा सुने, क्योंकि आगे जो खेल है वो मैं आपको फिर बताता हूँ। वजीर दाखिला ने कहा तो मैंने अगले दिन कहा कि वजीर दाखिला की हैसियत क्या सिंध में, उसकी सियासी हैसियत सिंध में क्या है, कुछ भी नहीं है। किसी ने कहा कि आईपीपी कह रही है, आईपीपी की क्या हैसियत है सुबह सिंध के अंदर भाई, कि वो बैठ के फैसला करें कि सिंध सुबह बनना चाहिए नहीं बनना चाहिए। जो बात करेगा मैं उसको जवाब दूंगा। एमक्यू ज्यादा उछल रही है, मैं उसको जवाब दूंगा ना। कोई और है आके कर रहे बात, तो जवाब दे देंगे किसी को भी नहीं। आईएसपीआर से तो सवाल हुआ। देखिए मेरी एक बात सुने, आईएसपीआर का ये काम नहीं है कि वो तय करे कि सुबह बनने के नहीं बनने, मेरे भाई ये उसका काम नहीं है, ठीक है। उनसे सवाल हुआ ना, जवाब दे दिया। ये पार्लियामेंट का काम है, सियासतदानों का काम है, सियासी जमात का काम है। सुबह में सब पीपल्स पार्टी ये तासुर दे रही है जी कि वो बड़ा डट के हैं और सुबह नहीं बनने देंगे। मैं आपको एक और क्लिप सुनाने की कोशिश करता हूँ, अगर वो मुझे मिल जाता है तो। जी हम हुकूमत छोड़ देंगे लेकिन हम सिंध की तकसीम नहीं होने देंगे, ये नासिर हुसैन शाह साहब बोल रहे हैं, पीपल्स पार्टी। अब क्या खेल चल रहा है मैं आपको बताता हूँ। पीपल्स पार्टी जो निचली सतह पे यूनिट्स हैं उनके लिए मान जाएगी कि जर्नैल इनसे कह रहे हैं कि जो मुशर्रफ दौर का निजाम था हम वो पूरे मुल्क में नाफिज करेंगे। तो इनको मौत दिखा के बुखार पे राजी करने की कोशिश, लेकिन बात यहाँ खत्म नहीं होती। मैं फिर आपको सारा पॉइंट अप करके बताऊंगा कि कहाँ जुड़ रही है सारी चीज। कंपनी का एक बहुत ही प्यारा लाडला दुलारा वो कुछ खबर दे रहा है। वो क्या कह रहा है जरा आप ये सुने, और वो कितनी वाज़ेह खबर दे रहा है। अच्छे दिन और इनकलाब आने लगा है 88वीं तरमीम के जरिए। रवायती सियासत को दफन करने जा रहे हैं, रवायती निजाम को दफन करने जा रहे हैं। ये इशारे हैं उसी तरफ जिस तरफ मैं मुसलसल आपकी तवज्जो दिला रहा हूं, और अपने चंपू चमारों के जरिए ये पैगाम अब जर्नैलों ने देना शुरू कर दिया है
کہ میں نے آپ سے کہا تھا یہ نظام کی تبدیلی کا نعرہ لگائیں گے، سب کچھ کیونکہ برباد کر بیٹھے ہیں تو یہ نظام کی تبدیلی کا نعرہ لگائیں گے. اور قوم کو یہ نعرہ بڑا اچھا لگتا تھا کہ جی چھوڑو چہرے بدلنے کو، نظام بدلو. اب جرنیل یہ کہنے جا رہے ہیں کہ چہروں کی بات نہیں، ہم نظام بدلنے جا رہے ہیں. تو اگر قوم کو نظام نیا چاہیے تو ہم تو 88ویں ترمیم کے ذریعے انقلاب بھی لا رہے ہیں کہ قوم کو انقلاب بھی چاہیے. یہ کچھ بھی ایسا کرنا چاہتے ہیں کہ کسی طریقے سے عمران خان ٹل جائے، عمران خان کا جو ہمارے سامنے ایک جن کھڑا ہوا ہے وہ ٹل جائے اور ہم اپنے نظام کے اوپر پورا قبضہ مکمل کر لیں، سیاستدانوں کی چھٹی کر دیں اور اس کے بعد بس جیسے مصر میں نظام چلتا ہے ویسے چلتا رہے، جیسے نارتھ کوریا میں نظام چلتا ہے ویسے چلتا رہے، جیسے چین میں ون پارٹی سسٹم ہے یہاں پہ فوج کا ایک سسٹم ہو جائے گا، وہ چلتا رہے. کسی کو کیا اعتراض ہو سکتا ہے؟ یہ الیکشن کروانا فضول میں، یہ فضول میں ہر بار دھاندلی، ہر بار فارم پہ 47 کبھی کیا. چھوڑو ان چیز. ایسا نظام بناتے ہیں کہ لمبی بادشاہت ہو، ایک کے بعد جب ایک جائے 10-15 سال بعد یا مر کھپ جائے تو اگلا آ جائے، وہ مر کھپ جائے تو اگلا آ جائے، اور ایسے چلتا رہے نظام تو زیادہ اچھا. مجیب الرحمان شامی صاحب نے اس طرح کی کر دی. یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے ضیاء کو کہا تھا کہ ابھی الیکشن نہ کراؤ، اچھی فضا نہیں ہے بھٹو کے اس کے بعد نکالے جانے کے بعد. وہ اب کہہ رہے ہیں کہ جب ایک ہو جاتی ہے نا ایکسٹینشن تو اس کے بعد نا پھر ادارے کے اندر سے معاملات جو ہے نا وہ آپ کے خلاف ہو جاتے ہیں. کیونکہ اور یہ بات بالکل درست ہے کہ جتنے بھی بیٹھے ہوئے ہیں وہ 2 سٹار 3 سٹار بن گئے ہیں بھائی، وہ بھی سوچ رہے ہیں ہمارا بھی حق ہے حکمرانی کرنے کا. دیکھیں بادشاہتوں کے لیے نا اولاد نے اپنے والدین کو قتل کیا ہوا ہے، بھائیوں نے اپنے دوسرے بھائیوں کو قتل کیا ہوا ہے بادشاہت کے لیے. پاکستان کا آرمی چیف بننا، اوپر بننا، یہ اتنی طاقتور بادشاہت ہے کہ آپ کسی کو جواب دہی نہیں ہے. اور مزے کی بات ہے کہ رعایا آپ کے خلاف بات بھی نہیں کر سکتی، کرتی ہے تو اس کو اٹھا کے لے جاتے ہیں اور پورے 7-7.5 لاکھ آپ کے نوکر بن کے آپ کی خدمت کرتے ہیں. اور آپ ایسے بادشاہ بنتے ہیں کہ جس کا کوئی احتساب کا بھی نظام نہیں ہے. یہ کوئی ادارے کو بچانے کے لیے نہیں کیا جاتا جو سازشیں ہوتی ہیں، ریشہ دوانیاں ہوتی ہیں. یہ کوئی پاکستان کی فکر میں نہیں کرتے. جہاں یہ پودے لگتے ہیں نا، جہاں پہ ان کی ٹریننگ ہوتی ہے وہاں پہ حب الوطنی تو نکال دی جاتی ہے، وہاں پہ صرف اپنے ذاتی مفادات سکھائے جاتے ہیں. تو ذاتی مفادات یہ کہتے ہیں کہ یہ بادشاہت بڑی تگڑی ہے، اس کے لیے لڑ جاؤ بڑھ جاؤ، اور وہ پھر یہ کرتے ہیں، ہر کام کرتے ہیں جو ان کے بس میں ہوتا ہے. میں صرف آپ کو یہ کہوں گا میرے پاکستانیوں کہ ایک طرف عمران خان کو ناکارہ کرنے کی سازش ہو رہی ہے، ایک طرف سیاسی جماعتوں کو 88ویں ترمیم کے ذریعے ختم کرنے کی سازش ہو رہی ہے. یعنی کہ وہ جو سوچ ہے اس کی وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں. چھوٹے صوبے یا چھوٹے یونٹس یا ایسا نظام، ایسا بلدیاتی نظام آئینی ترمیم کے ذریعے جس میں پیسہ ڈائریکٹ صوبوں کو نہیں جائے گا بلکہ ڈائریکٹ بلدیات کے نمائندوں کو، بلدیاتی اداروں کو جائے، ٹھیک ہے، لوکل باڈیز کو جائے گا. اور اس کے ساتھ اوپر صدارتی نظام نیکسٹ فیز، اور اس کے ساتھ ساتھ امریکی طرز کا ٹیکنوکریٹک سیٹ اپ جس میں امریکی صدر اپنی ٹیکنوکریٹک پوری کابینہ بناتا ہے. وہ الیکٹڈ نمائندے نہیں ہوتے، وہ ٹیکنوکریٹس ہوتے ہیں. آپ کا وزیر دفاع بھی ٹیکنوکریٹ ہوتا ہے، آپ کا وزیر خارجہ بھی ٹیکنوکریٹ ہوتا ہے، آپ کے سارے اہم عہدوں پہ اٹارنی جنرل سے لے کر ہر جگہ ٹیکنوکریٹس آتے ہیں، الیکٹڈ نمائندے نہیں آتے. الیکٹڈ نمائندے قانون سازی دیکھتے ہیں اور بہت ساری چیزیں دیکھتے ہیں، صدر کی پاور کو کرٹیل کرنے کی کوشش کرتے ہیں یا اس کو مزید پاورفل بنانے کا سوچتے ہیں. لیکن جو صدر ہے وہ اپنی کابینہ خود بناتا ہے. یہ اس طرف معاملات جا رہے ہیں. یعنی آپ کو ہر عہدے پہ بیٹھا ہوا ایک جرنیل یا بریگیڈیئر یا کرنل نظر آئے گا. آگے والا نظام یہ سوچا جا رہا ہے اور اس میں یہ بھی کہا جا رہا ہے جی کہ کچھ دکھاوے کے لیے صحیح کچھ پی ایچ ڈی لوگوں کو باہر سے لایا جائے گا کہ دیکھیں ہم معیشت کے لیے یہ لا رہے ہیں، فلاں کے لیے یہ لا رہے ہیں، یہ ادارے کے لیے یہ لا رہے ہیں، تاکہ قوم کو یہ ہم دکھائیں کہ ہم جو تھوڑا نیا نظام لے کر آئے ہیں. یہ جو تکیہ نوسی پرانی جماعتیں ہیں ان سے ہم نے جان چھڑا لی ہے، لیکن یہ چورن بکنے والا نہیں ہے، یہ سودا عوام خریدنے والی نہیں ہے. کیونکہ عوام یہ سمجھتی ہے کہ آزادی زیادہ ضرور ہے اور عوام یہ بھی سمجھتی ہے کہ آزادی کے بغیر ملک ترقی کر ہی نہیں سکتا. لیکن کمپنی کا مفاد اور پاکستان کا مفاد کیونکہ ایک نہیں ہے، اس لیے وہ اپنے مفاد کو پورا کرنے کے لیے چلتے جائیں گے. آپ کا جتنا مرضی نقصان ہو، جرنیل اس راستے پر چلتے چلے جائیں گے، بریک نہیں لگائیں گے. اور سب سے خطرناک چیز جس پر میں نے کہا تھا کہ دن کو میں بات کروں گا، رات کو دن کو میں نے آپ کو کہا تھا، میں نے جب مکہ معاہدہ ہوا تو سب سے پہلے آپ لوگوں کو بتایا تھا کہ میرے پاکستانیوں ٹرمپ کی مرضی اور اپروول سے یہ معاہدہ ہوا ہے. پاکستان میں تو کہا جائے گا کہ آپ لوگ ملک دشمن ہیں اس لیے آپ کو یہ اچھا نہیں ہے، لیکن ٹرمپ کہتا ہے کہ مجھے بڑی خوشی ہوئی ہے اور یہ بہت ہی بہادری والا فیصلہ ہے اور وقت آ گیا ہے کہ یہ فیصلہ کر لیا جاتا. اور اب جو ہے نا اس خطے کا جو سیکورٹی کا اور سارا ہے وہ ممالک خود دیکھنے کی ذمہ داری اٹھا رہے ہیں. آسان ترین الفاظ میں اگر انہوں نے کوئی اپنا اینمی ڈیفائن نہیں کیا تو اینمی ایک ہی ہے پھر، اور وہ ایران ہے، اسرائیل نہیں ہے. اور یہ جو اتحاد ہے یہ ٹرمپ کے کہنے اور اس کی مرضی سے بنایا گیا ہے. سعودی عرب کی کچھ تسلیاں کروانے کے لیے بنایا گیا ہے، کیونکہ سعودی عرب تھوڑا سا خوش نہیں تھا امریکہ سے کہ جب ادھر جنگ ہو رہی ہے، حملے ہو رہے ہیں، تو تم ہمارا دفاع کرنے کے بجائے سارے پیٹریوٹس اور ہر چیز جو ہے وہ اسرائیل کے حوالے کر رہے ہو. تو اس وجہ سے یہ اتحاد بنایا گیا ہے. کیا خطے میں کوئی محاذ بن سکتا ہے، کوئی اتحاد بن سکتا ہے اگر نیتن یاہو نہ چاہے؟ امریکہ اینٹ سے اینٹ نہ بجا دے، امریکہ پاکستان کی امداد نہ بند کر دے، IMF کا وینٹیلیٹر نہ بند کر دے امریکہ،
یہ ہو سکتا ہے آپ مجھے بتائیں؟ تو پہلے دن ہی مجھے پتا تھا یہ کیوں ہوا ہے، اب یہ ہو گیا۔ اب میں آپ کو بتاتا ہوں اگلا سٹیپ۔ ٹرمپ کہتا ہے، ٹرمپ کے اپنے الفاظ یہ ہیں کہ یہ پہلا قدم ہے، یہ پہلا قدم ہے۔ وہ طرف کیا ہے آپ ذرا سوچ، مینس کہ اگلا سٹیپ کیا ہے کہ جب یہ سارے ممالک اکٹھے ہو جائیں گے تو ترکی آلریڈی اسرائیل کے ساتھ تعلقات بھی رکھتا ہے، تجارت بھی کرتا ہے۔ اب جب ان تینوں ممالک کا اتحاد ہو گیا ہے تو سعودی عرب اور پاکستان بھی جب ابراہیمی مذاہب کے معاہدے کا حصہ بنیں گے تو یہ پیکج ٹوٹل ہو جائے گا کہ جی تین ممالک تو اکٹھے ہیں نا، پھر اتحادیوں نے ساتھ مل کے جو ہے وہ چلنا ہوتا ہے نا۔ تو نیکسٹ سٹیپ اس طرف لے کے جانا ہے پاکستان کو، اس کے لیے ظاہر ہے کہ بہت سارے لوازمات کی ضرورت ہے اور کمپنی اس موڑ تک پہنچنے کے لیے یہ ساری تگ و دو کر رہی ہیں۔ اب آگے جو کرنا ہے وہ خطرہ ہے کہ عمران خان اپنے ہوش و واس میں ہوں گے، صحت میں ہوں گے تو ہمارے لیے بڑی مشکل کھڑی کر دے گا یہ بندہ۔ عمران خان رکاوٹ ہے، اس رکاوٹ کو دور کرنے کے لیے کہ جان سے تو نہیں مار سکتے بھائی، بڑا رد عمل آئے گا، نہ کرا کر، تو ایسی دوائیاں دلوائی جا رہی ہیں زبردستی۔ ایک بندہ ہونا جسے کوئی بیماری ہو آپ دوائی دیں سمجھ آتی، ایک بندے کا بلڈ پریشر محض 140 اور 100 ہے، آپ اس کو اتنی زیادہ دوائیاں دے رہے ہیں، کولیسٹرول کی بھی دوائیاں دے رہے ہیں۔ بھائی عمران خان کا کولیسٹرول کتنا ہے ہمیں بتاؤ تو صحیح۔ میں آپ کو بائی دا وے بتاؤں کہ میرا کام بہت بیٹھ کے کرنے کا یہ بھی ہے، پھر کمپیوٹر کرنا، پروگرامنگ کرنا، کوڈنگ کرنا، زیادہ تر بیٹھا رہتا ہوں، میرا کولیسٹرول بڑھ گیا، ٹھیک ہے، کوئی دوائی نہیں لی، 5-6 مہینے سال بڑھا رہا۔ ابھی لاسٹ میں نے ریسنٹ ٹیسٹ کروایا تو انہوں نے کہا جی آپ کے ٹرائیگلیسرائڈز بھی بہتر ہو گئے ہیں اور کولیسٹرول بھی ٹرائیگلیسرائڈز بالکل ٹھیک ہو گئے ہیں، کولیسٹرول آپ کا بہتر ہو۔ میں تو کوئی ایکسرسائز وغیرہ بھی نہیں ایسا کرتا، تو عمران خان تو روز ایکسرسائز کرنے والا بندہ ہے بھائی، اس کا کیسے کولیسٹرول بڑھ گیا اور آپ دوائیوں پہ لگا رہے ہیں؟ عمران خان کو میں بتا رہا ہوں کسی دوائی کی ضرورت، صرف عمران خان کی ملاقاتیں بحال کریں، عمران خان بالکل ٹھیک ہو جائیں گے۔ ان کے اعصاب چٹان کی طرح ہیں اور انشاءاللہ وہ اعصاب چٹکیں گے نہیں، یہ جتنا مرضی زور لگا لے، یہ بزدل آدمی، یہ میدان میں مقابلہ کرنے کے بجائے عمران خان کو تکلیف دے کے توڑنے کی کوشش کر رہا ہے، مسلسل تشدد کر رہا ہے، لیکن یہ پچھتائے گا اور یہ آگ سے کھیلا جا رہا ہے۔ یقین مانے کہ کوئی بھی بچے گا نہیں، سب جل جائیں گے۔ آپ سے انشاءاللہ پھر ملاقات ہوتی ہے۔ اللہ پاک آپ سب کامیاب ناصر ہو۔ آپ سب کو سننے کا بہت بہت